अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे, सब खैरियत होंगे, सब मजे में होंगे। आज की वीडियो कतर जॉब्स के ऊपर है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि आगे मुझे मैसेजेस भी आ रहे हैं, इंस्टा के ऊपर भी और यूट्यूब वीडियो के ऊपर भी कमेंट्स बहुत सारे लोग करते हैं कि सर कोई कतर के अंदर जॉब्स का बताएं। और बहुत सारे लोग अरब के अंदर, अगर इस टाइम के ऊपर कोई ज्यादा लोग जिस तरफ रुख करना चाह रहे हैं वो कतर ही है। और बहुत सारे लोगों को सुनने में तो यही आता है ना साहब सबको कि कतर एक बहुत ही दुनिया का रिच तरीन जो कंट्री है वो कतर है। भाई बात आपकी ठीक है, दुनिया का सबसे अमीर तरीन कंट्री है कतर इस टाइम के ऊपर। कतर के अंदर जो है वो बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे हैं जो बेरोजगार बैठे हैं। हमें आए दिन मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आती हैं। अभी मैंने रिसेंटली कुछ दिन पहले, मेरे अपने दोस्त थे वहां पे और उनकी अपनी शॉप्स हैं वहां पे, लेकिन उनको वहां पे 3-4 लड़कों की जरूरत थी और वो भी वो लड़के उनको चाहिए थे जो कि ज्वेलरी का काम बिल्कुल जानते हो। तो हमने क्या किया कि उन्होंने मुझे बोला कि मुझे कारीगर चाहिए पूरे, मतलब कि ना कारीगर होने चाहिए बंदे के, मतलब होना चाहिए ना होवे कि किसी को काम नहीं आता। हेल्पर उल्पर सानू नहीं चाहिए, हेल्पर वो कहते इतने बहुत ज्यादा ने। अच्छा, तो वो ऐसे हुआ था कि मैंने अपने चैनल के ऊपर मैंने अनाउंस किया कि अगर किसी बंदे को ज्वेलरी का काम आता है तो वो हमसे राब्ता करे। और कतर के अंदर सारा वो खर्चा वगैरह वो कर रहे थे। तो बहुत सारे लोगों ने अपना काम दिखाया हमें, उन्होंने भेजा। तो लड़के हो गए ज्यादा, वहां पे चाहिए थे 3 लड़के। तो जिसकी वजह से फिर मैंने क्या किया कि मैंने उनसे राब्ता किया। मैंने कहा जी लड़के तो हो गए हैं ज्यादा, तो अब अगर हम इनमें से 3 उठा लेते हैं तो फिर लोग, बाकी लोग जो थे वो उन्होंने बोलना था कि भाईजान आपने ये गलत किया है। तो हमने फिर क्या किया कि उन्होंने मुझे ये बोला कि आप ऐसे करेंगे, आप अपने चैनल के ऊपर एक वीडियो डालें जिसके अंदर आप बताएं कि जी हम एक लकी ड्रॉ करवा देते हैं। वो कहते हैं कि जिस इनके नाम डाल दो जो अच्छे अच्छे, जिनको बिल्कुल ठीक से काम आता है। वो उन्होंने अपना काम दिखाया। वो कहते हैं उनके नाम डाल दो, लकी ड्रॉ कर दो, जिनके 3 के निकले वो उनको हम उठा लेंगे वहां से। तो मैंने क्या किया कि मैंने फिर वो एक लकी ड्रॉ करवा दिया और लकी ड्रॉ करवाने के बाद उसमें से जिनके नाम निकले अल्हम्दुलिल्लाह वो उनको फिर हमने इस्लामाबाद भेजा। इस्लामाबाद उनकी दुकान है, वहां पर उन्होंने जो है वो ट्रेनिंग जो है वो अपना काम दिखाया करके, जैसे ही उनको लड़के उनके नजरों में पास हुए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उनका प्रोसेस अभी जारी है। और बहुत जल्दी जैसे ही वो वहां पे पहुंच जाएंगे तो इंशाल्लाह फिर मैं आपको जरूर विद इन द प्रूफ आपको जो है वो अपडेट जो है वो मैं दूंगा। और अब इस टाइम के ऊपर वो वीडियो देखने के बाद बहुत सारे लोग आए नीचे, सर हमें भी देखे। मुझे कतर से बहुत सारे लोगों के जो है वो मैसेजेस कॉल्स आए और 1-2 लोगों की तो मैंने फिर उनको डायरेक्ट राब्ते करवाए। मैंने कहा यार इनका तो जो है वो हमारे रेगुलर व्यूवर है कि आप लोग इनका जो है वो लाजमी वहां पे इनको काम लगवाएं कहीं ना कहीं। तो उनमें से एक बंदे को काम लगवा दिए अल्हम्दुलिल्लाह, और वो इस टाइम के ऊपर काम कर रहा है। और कतर के अंदर इतने पाकिस्तानी हैं जो बेरोजगार बैठे हुए हैं इस टाइम के ऊपर, उनको वहां पे काम नहीं मिलता। और ये तो यहाँ पे बहुत सारे एजेंट हजरात जो हैं वो यहाँ पे ख्वाब दिखा देते हैं जी वहाँ पे इतनी सैलरी है, रहाइश उनकी है, खाना पीना उनका है। और बहुत सारे लोग ऐसे उनको 6-7 लाख रुपए देके वीजा लेके तो चले जाते हैं, ठीक है। और वहां पे जाके फिर उनको काम नहीं मिलता। अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले एक मेरा दोस्त था, उसका भाई गया है सऊदीया के अंदर। मुझे आज ही उन्होंने मेरे साथ राब्ता किया है। वो कह रहा है कि जिस एजेंट ने हमें वहां पर वीजा लेके दिया, हमें जिसके पास भेजा है, कहता वो आगे ना कोई कंपनी का वीजा था, कुछ भी नहीं था। कहता ऐसे ही हमें किसी ठेकेदार के कर दिया उसने। कहता कि आज 3-4 दिन से यहाँ पे पानी नहीं है यहाँ पे पीने के लिए। कहता 26 घंटे बाद हम लोग खाना खाते हैं। वो ये कहता है ना, वो कहता है यहाँ पे कोई सेफ्टी है, कोई चीज नहीं है। काम तो है वो कहता है, लेकिन काम ऐसे कि जानवरों से बदतर हालात हुए पड़े हैं। वहां पे नहाने के लिए पानी नहीं है, वजू के लिए पानी नहीं है। और वो बेचारा मेरे पास यूं अपने दुखड़े ही सुना रहा था। वो कहता कि मुझे यहाँ से निकालो, कहीं और जगह मुझे एडजस्ट करो। तो बात करने का मकसद ये है कि बहुत सारे लोग इस टाइम के ऊपर लगे हुए हैं कि जी हमें कतर का वीजा दें, कतर का हमने कतर जाना है। देखें अगर आप लोग भी कतर जाने की सोच रहे हैं तो अभी फिलहाल रुक जाएं, कुछ टाइम कतर के अंदर ना जाएं, क्योंकि कतर के अंदर इस टाइम के ऊपर काम बिल्कुल नहीं है। लोग वहां पे बहुत बेरोजगार बैठे हुए हैं। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि हमें सुनने में आ रहा है कि कतर ने बहुत सारे प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है। 2024 के अंदर जो है वो उनको फिर वहां पे वर्कर्स की बहुत ज्यादा जरूरत होगी। फिर जैसे ही कोई वैकेंसीज आती हैं मैं अपने चैनल के ऊपर अपडेट कर दूंगा, तो फिर आप चले जाए। ऐसे देखें मेरी बात सुने, ऐसे क्या आप लोग वीजा पैसे देने, आपने वीजा लेना, आपको वीजा मिल जाएगा, ठीक है। आप लोग चले जाते हो वहां जाके, आपके पास काम नहीं है, फिर आपने देखना है वहां पे
کہ اب میں کیا کروں, بے روزگاری اتنی ہو چکی ہے, وہاں پہ کام ہے ہی نہیں, بالکل ہی نہیں ہے. اگر کوئی قطر میں بیٹھے ہیں تو وہ نیچے بتائیں ذرا وہاں پہ کام کے کیا حالات چل رہے ہیں اس ٹائم کے اوپر. بھائی جان کام کے بالکل حالات نہیں ہیں. ایسے ہی کوئی ایجنٹ, کوئی ایسا کوئی کنسلٹنٹ آپ کو جی کوئی سبز باغ دکھا کے آپ کو ویزا سیل کر دے اپنے 4 پیسوں کی خاطر, آپ کی زندگی خراب کر دے, تو ایسا کام نہیں کریں. اور قطر کے اندر ابھی نہیں جائیں, ابھی بالکل بھی کام نہیں ہے. اور جیسے ہی ہمیں ویسے بہت ساری نیوزز آ رہی ہیں اور کہ 2024 میں بہت سارے پروجیکٹ جو ہیں وہ اس کے اوپر قطر کام کرنے والا. دیکھیں قطر نے ایک فیم لینا تھا, اس نے اپنا وہ فیفا جو ورلڈ کپ تھا اس نے اپنا وہ کیا, اس نے فیم حاصل کر لیا, ٹھیک ہے. امیر تو ہے ہی ہے, وہ دنیا کا امیر ترین کنٹری ہے قطر ہے, اس کے پاس اتنا مال پیسہ, اتنی اس کی جی ڈی پی اوپر ہے, اور ان کو صرف فیم کی ضرورت تھی, فیم ان کو جو ہے وہ مل گیا ہے, ٹھیک ہے. اب وہ کیا کر رہے ہیں کہ اب وہ کام کر رہے ہیں اس چیز کے اوپر تاکہ لوگ آئیں ہمارے کنٹریز کے اندر بھی آ کے کام کریں, ٹھیک ہے. ویسے تو پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر قطر کا جو ویزا ہے وہ ویزا آن ارائیول ہے, وہ پاکستانیوں کو ویزا آن ارائیول مل جاتا ہے. اگر آپ نے ٹورسٹ پرپز کے لیے جانا ہے, ایسی سیر و تفریح کے لیے جانا ہے, تو بیسٹ کنٹری ہے, اچھا کنٹری ہے, آپ لوگ جائیں گھومیں وہاں پہ. لیکن کام کے لحاظ سے اگر آپ کہہ رہے ہیں تو کام کے لحاظ سے بالکل نہ جائیں اس ٹائم کے اوپر, ابھی کے لیے رک جائیں. تو انشاءاللہ جیسے ہی وہاں پہ کوئی نہ کوئی جاب جیسی کوئی نہ کوئی چیز آئے گی تو انشاءاللہ میں آپ کو ضرور اپڈیٹ دوں گا. تو باقی اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر میں ایک پراپر ویڈیو لے کے آؤں کہ ویزا آن ارائیول ہم لوگ کیسے لے سکتے ہیں, جس کا 1 روپیہ بھی نہیں ہوتا, جسٹ ایک تھوڑا سا 100 ریال ہوگا یا اتنا ہوگا, صرف ایک وہ ایئرپورٹ کے اوپر آپ کو ٹیکس پے کر کے آپ کو وہاں سے انٹری لینی ہوتی ہے. باقی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے پاسپورٹ کے اوپر آپ کے کوئی اسٹیکر ویزا لگے گا یا کچھ بھی, ایسا نہیں ہے. وہ ایئرپورٹ کے اوپر ہی ایک سٹیمپ لگے گی اور آپ لوگ بارڈر کراس کر جائیں گے اس کا. تو باقی میں نے یہی اس کی ویڈیو کے اندر آپ سے بات کرنی تھی کہ آپ لوگ نہ جائیں, ابھی تھوڑا سا رک جائیں, بڑے حالات خراب ہوئے پڑے ہیں. تو انشاءاللہ جیسے کہ کوئی جاب آتی ہے تو انشاءاللہ میں آپ کو ضرور اپڈیٹ دوں گا. ویسے کوئی کمپنیاں ہیں, اگر آپ کو کسی کمپنی کا ویزا مل رہا ہے تو پھر آپ لوگ جا سکتے ہیں, ہاں, جس میں آپ کی اکوموڈیشن, فوڈ اور آپ کا جو ہے وہ, لیکن وہ بھی کوئی ٹرسٹیبل آدمی سے آپ لیں تو پھر ہے. یہ نہ ہو کہ ایسے نہیں تو بڑے بڑے سبز باغ دکھا کے آپ کو ٹورسٹ ویزا جو ہے وہ بھی لگا دیتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں کچھ ایسا ہوا کہ ایک لڑکا تھا, وہ اتنا پڑھا لکھا نہیں تھا, اور میرے پاس وہ آیا اپنے ڈاکومنٹ لے کے, وہ کہتا جی یہ میں نے 6.5 لاکھ روپے میں نے ویزا لیا دبئی کا 2 سال کا, یہ میرا ویزا شیزا آ گیا سارا. میں نے دیکھا اوپر اس کے 60 ڈیز کا ٹورسٹ ویزا تھا, اور ساتھ میں انہوں نے اس کی جو ہے وہ ہوٹل بکنگ بھی کی ہوئی تھی. اور میں نے اس کو بتایا کہ ورک ویزا کے اوپر تو ہوٹل بکنگ وغیرہ نہیں ہوتی. میں نے کہا باقی یہ اوپر لکھا ہوا ہے, آپ پھر کیسے کہہ رہے ہو اتنا مہنگا ویزا آپ نے, تو 40-45 ہزار روپے میں ویزا آ جاتا ہے. تو وہ بیچارہ بڑا پریشان ہوا. اس نے پھر جس سے ویزا لیا تھا اس سے رابطہ کیا, وہ بندہ کہہ رہا تھا کہ تو اتھے آ ذرا اتھے آ گیا سی, پھر تیرا جڑا ہے ورک پرمٹ لگوا دیں گے. میں کہ یار وہی تو 6.5 لاکھ سے تینوں پاکستان تو مل جانا سکا, تو ٹورسٹ ویزا لگوا کے, مطلب کہ ایسے ایسے فراڈ بھی کر جاتے ہیں. وہ بندے کو دیکھتے ہیں جی بندے نو کسی شاید نہیں پتا ہے گا, بات سے لاؤ ٹھوکو کڈو اینو. اور بہت ساری جگہ پہ بہت چیزیں چل رہی ہیں, جہاں سے بھی ویزا لے رہے ہیں اپنا خیال سے لیں, دھیان سے لیں. اگر آپ اتنے نہیں پڑھے لکھے, آپ کسی پڑھے لکھے آدمی کو ساتھ لے جائیں جس کو اس چیز کا تھوڑا بہت علم ہو اور جو اس چیز کا علم رکھتا ہو, ٹھیک ہے. اور ان چیزوں کا تھوڑا خیال کریں. باقی ایسے ہی آپ قطر میں جا کے اپنے آپ کو خوار نہیں کریں. پہلے سے ہی بہت سارے پاکستانی ایسے ہیں جو وہاں پہ بیچارے بیٹھے ہیں اور ان کو کام نہیں مل رہا, وہاں پہ بہت زیادہ حالات خراب ہوئے پڑے ہیں. اس کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ پھر وہ ایجنٹ, وہ کنسلٹنٹ جس نے آپ کو بھیجا ہوتا ہے, وہ بھی آپ کو کوئی تمہیں ہاتھ پلا نہیں پڑھاندے ہے, تو پھر تسی نہ ادھر دے نہ ادھر دے, تھوڑے پیسے بھی لگ گئے, اتنے جا کام بھی کوئی نہیں, نہ تسی وہ پورے کر کے موڑ سکتے ہو. وہ پھر تواڈے واسطے بہت زیادہ, تے تواڈے گھر والوں واسطے بہت زیادہ پریشانی دا باعث بنتی ہے. باقی انشاءاللہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آتا رہوں گا. ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے پیزا.